जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, मौसम चेंज हो गया, सर्दियाँ आ चुकी हैं और बच्चे या टीनेजर्स इवन के बूढ़े अफराद, बेड वेटिंग एक बहुत बड़ा मसला है और ठेकेदारों के पास इसका कोई हतमी ट्रीटमेंट नहीं है। आज का हमारा टॉपिक बेड वेटिंग, चाहे वो बच्चों में है या बुजुर्ग अफराद, ज़ईफ अफराद उनमें है, हत्ता कि टीनेजर्स उनमें भी ये बीमारी देखी गई है। तो दोस्तों, माय नेम इज़ वसीम मिर्ज़ा, प्लेटफॉर्म मिस्टर हेल्थ का है, टॉपिक बेड वेटिंग है। रिक्वेस्ट ये है कि चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर, और कमेंट सेक्शन है जो उनसा आपसे मेरा सबसे बड़ा राब्ते का जो जरिया है वो आपके कमेंट्स है। कोशिश किया करें कि रेलेवेंट हो। अगर आप रेलेवेंट कमेंट्स करेंगे, मैं फ़ौरन जवाब दूंगा, मतलब जल्द से जल्द। या फिर आप सजेस्ट कर सकते हैं टॉपिक, मैं वो भी कोशिश करता हूँ कि आपकी तजावीज़ जो उनसी हैं उन पे जल्द से जल्द अमल किया जाए। दूसरी रिक्वेस्ट है जनाब, बुक के हवाले से एक बार फिर याद दहानी, होम्योपैथिक रेमेडीज अ जर्नी थ्रू क्लिनिकल ट्रीटमेंट्स, ये अमेज़ोन पे अवेलेबल है और कीमत ज़्यादा नहीं है। आप परचेज़ करें, जो मेंबर्स हैं अमेज़ोन के वो इसको पढ़ भी सकते हैं। तो जनाब चलते हैं टॉपिक की तरफ। दोस्तों, दौरे हाजिर ले लें या पीछे या उससे पीछे, बेड वेटिंग एक बहुत बड़ा मसला रहा है और हमने देखा है कि आम तौर पे जो डॉक्टर्स, एलोपैथिक हजरात की मैं बात कर रहा हूँ, दोस्त जो हमारे हैं, उनके पास इसका हतमी ट्रीटमेंट बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है जी, वो ड्रेनेज की मेडिसिन देते हैं कि ब्लैडर जो उनसा है वो फुली तौर पे एम्प्टी हो जाए, या अगर हाफ हुआ है तो इंडिकेटर, वो जो एक तरह की, मैं उसको फॉल्स ट्रांजेक्शन ही टूवर्ड्स ब्रेन बोलता हूँ। तो इस तरह की अद्वियात से न सिर्फ ब्लैडर है कमज़ोर हो जाता है, बल्कि उससे रिलेटेड जो मसल्स हैं जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करना होता है वो भी वीक हो जाते हैं। तो आप इसको मैनेजमेंट बोल सकते हैं, ट्रीटमेंट नहीं है। सर्दियों में बेड वेटिंग का इशू ज़्यादा हो जाता है। मैं इससे पहले भी एक वीडियो में जिक्र कर चुका हूँ कि वो अफराद, वो बच्चे, वो बूढ़े लोग, ज़ईफ लोग कोशिश करें कि सोने से कम 1 डेढ़ 2 घंटे पहले लिक्विड इनटेक कम कर दें। पानी का इस्तेमाल है, कुछ लोग सोते वक्त दूध पीते हैं। तो माओं के लिए ख़ास तौर पे ये है कि बच्चों को सोने से कम 1 डेढ़ घंटा पहले दूध पिला दें। कुछ लोग आदी हैं कि उन्होंने दूध का एक गिलास लाजमी पीना है। तो जब तक बेहतरी नहीं आती, उनकी ये अलामत ख़त्म नहीं हो जाती, उनकी ये डिजीज़, मेरी मुराद एनोरेसिस या बेड वेटिंग है, तब तक थोड़ा सा वाटर इनटेक या लिक्विड इनटेक कम कर दें। कुछ लोग हैं कि वो मैं टीन की आजकल बात कर रहा हूँ, जंक्स लग चुका है पाकिस्तान में, चिकन है जी, शवारमा है जी, पिज्ज़ा है जी, जो भी। तो जनाब उसके बाद कोल्ड ड्रिंक्स। तो दोस्तों, रात के वक्त जो लोग, जो बच्चे इस बीमारी का शिकार है, वो फिजी ड्रिंक्स है, कोल्ड ड्रिंक्स है, सोडा है, ठीक है जी, उर्फ आम में ये जो सॉफ्ट ड्रिंक्स है, इनका इस्तेमाल बंद कर दें। ठीक है जी, इसका कतई ये मतलब नहीं है कि आप वाटर इनटेक बंद कर दें। पानी लेना ही लेना, बल्कि ज़रूर लें। सर्दियों में डिमांड ज़रा बॉडी की कम हो जाती है, तो इसके बावजूद भी पानी पिए, लेकिन मैंने जस्ट ये कहा है कि सोने से थोड़ा पहले उसको ज़रा कम कर दें या ना लें। दूसरा, बच्चों में जो समझदार हैं थोड़े से, रात के वक्त कमरे में बिल्कुल अंधेरा ना रखें। बेड से जो सा टॉयलेट का रास्ता है वो साफ होना चाहिए और बच्चे को टॉयलेट नज़र आना चाहिए। बिल्कुल अंधेरा ना रखें, बल्कि कोई ना कोई नाइट लैंप या इस तरह की लाइट जला के रखें ताकि बच्चा थोड़ा सा जल्दी पहुंच सके। एक और बात, बच्चे की काउंसलिंग करें। मैंने देखा है कि बच्चे बहुत ज़्यादा एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं और फिर ज़ाहिर है कि एक ऑफेंसिव सी स्मेल भी आती है जो बेड क्लोथिंग है उससे, वो जो गद्दे वगैरह उससे। तो
روز کی جھڑکیں، اس سے بچے تھوڑے سے ڈپریشن میں بھی چلے جاتے ہیں اور پھر وہ ڈرے ڈرے رہتے ہیں. تو میری ایڈوائز پیرنٹس سے یہ ہے کہ بچے کو پیار سے سمجھائیں، اس کی کاؤنسلنگ کریں. اور جو بچوں کا کام ہے وہ تو چلیں میڈیسن اسٹرائک دے گی انہیں، لیکن کچھ ذمہ داری پیرنٹس پہ بھی ہے. تو پیرنٹس کوشش کریں. ایک تو یہ میں نے لیکوڈ کی بات کی، انٹیک مطلب سونے سے پہلے 1-2 گھنٹہ پہلے بند کر دیں. دوسری بات ہے کہ میٹھے سے ان کو پرہیز کروائیں. ٹھیک ہے جی، یہ جو ڈفرینٹ کائنڈز آف کینڈیز اور یہ وہ، اس سے ذرا انہیں پرہیز کریں. اگر دینا ہی ہے تو یہ تل لیں ان سے، یہ بڑے فائدہ مند ہے. گڑ کی گچک ہے، ہماری روایت ہے پاکستان میں، اب تو ختم ہوتی جا رہی ہیں روایات. یہ بہت اچھی ہے، خاص طور پہ ان بچوں میں. تل، گڑ، پینٹس اس کا استعمال کروائیں. گڑ کے ساتھ ہی بے شک کروا دیں. وہ چکی ایک ملتی ہے، اس کو پنجابی میں چکی بولتے ہیں، پٹی سی بنی ہوتی ہے گڑ کی، گھر میں بنا لیں. اس کی آسانی سے ایزی ریسیپی ہے، تو وہ بچوں کو دیں دن میں 1-2 بار. اس سے بھی یہ بیڈ ویٹنگ کنٹرول ہو جاتی ہے. اب آ جاتے ہیں جی میڈیسن کون سی ہے. دوستوں میں نے آپ کو نا ایک بیسک میڈیسن بتانی ہے اور دوسری اس کی ہیلپنگ. ٹھیک ہے جی. تو جو بیسک میڈیسن ہے کاسٹیکم، یہ ہومیوپیتھک میڈیسن ہے. بڑی آسانی سے یہ آپ کو اسٹور سے مل جائے گی. کاسٹیکم آپ 200 پوٹینسی میں لیں گے. ٹھیک ہے جی. لیکن جو سب سے ضروری بات ہے، یہ بات تمام سننے والوں کے لیے ہے، ڈاکٹرز کے لیے ہے جو گھریلو طور پہ اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، کہ اس کو جلدی جلدی رپیٹ نہیں کرنا. کنسیڈر کہ آپ نے 5 ڈراپس آج دے دی ہیں ان اے لیٹل واٹر، تھوڑے سے پانی میں 5 قطرے ڈال کے بچے کو اگر آپ دے رہے ہیں، تو دوسری خوراک آپ نے ویٹ کرنا ہے. آپ 1 ویک کے بعد دیں، فوراً یہ نہیں کرنا کہ آپ نے دوسری خوراک بھی دے دی ہے. کم از کم 1 ویک ویٹ کریں. 1 ویک میں اگر آپ دیکھیں کہ اگر تو بہتری گریجولی جاری ہے، تو آپ نے دوسری ڈوز 15 دن سے پہلے رپیٹ نہیں کرنی. لیکن اگر آپ دیکھتے ہیں کہ 30-40% چلیں کچھ بہتری ہے لیکن کام ابھی جاری ہے، تو 8 دن کے بعد آپ نے دوسری ڈوز رپیٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. اور دوستو، جب آپ کاسٹیکم دے دیں، جس دن آپ نے کاسٹیکم دینی ہے، ٹھیک ہے جی، دن میں نے کہا ہے کہ ایک ہی خوراک دینی ہے، 200 پوٹینسی ہے. دینے کے اگلے دن، یعنی کہ جس دن کاسٹیکم دی ہے یا آپ نے لی ہے اس دن نہیں، اس سے اگلے دن ہماری ایک بہت ہی زبردست میڈیسن ہے کیلیم فاسفوریکم. اس کو عرف عام میں کالی فاس بولتے ہیں. یہ 6x پوٹینسی ہے. شعبے کی آپ نے لینی ہے. چھوٹے بچے مطلب 3-4 سال اگر ان کی عمر ہے، تو آپ نے 2 گولی دن میں 3 سے 4 بار ان کے منہ میں رکھ دینی ہے. خود بخود ڈیزالو ہو جائے گی. ہلکا مطلب یہ سویٹ سا ٹیسٹ ہے اس کا. اور بڑے جو سے بچے ٹین ایجرز، وہ 3 ٹیبلٹس 4 ٹائم، یعنی کہ 3 گولیاں دن میں 3 سے 4 بار. اور جو فلی ایڈلٹس ہیں وہ 4 ٹیبلٹس 4 ٹائم چوسیں گے جی. تو جناب یہ میڈیسن ہے. پھر ایک بار بتا رہا ہوں، کاسٹیکم اگر اس کو رپیٹ کرنا ہے آپ نے تو 8-10 دن کے بعد کرنا ہے. تو مہینے میں آپ یوں سمجھ لیں کہ 4 دفعہ یہ رپیٹ ہوگی. کیلیم فاسفوریکم آپ کچھ عرصہ استعمال کے بعد 90-95% کیسز ان سے کلیئر ہو جاتے ہیں. اگر کوئی اسپیسیفک کاز نہ ہو، میں جنرل ریمیڈی کے طور پہ آپ کو بتاتا ہوں، ریزنز تو بے شمار ہیں. ٹھیک ہے. تو 90-95% کیسز ان سے کلیئر ہو جاتے ہیں. یہ کاسٹیکم اور کیلیم فاسفوریکم ایک طرح کی ان کی ایسوسیشن ہے. ٹھیک ہے جی. تو جناب یہ آپ یوز کریں. اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل کو لائک اور چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر. مائی نیم از وسیم مرزا. اور پیغام ہے جی، صحت سب کے لیے، آسانی سے. السلام علیکم.